अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अफ्रीका की सरजमीन का बेताज बादशाह जिसे आज दुनिया इब्राहिम त्रोड़े के नाम से जानती है कि पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत की आखिर वजह क्या है। इब्राहिम त्रोड़े ने पाकिस्तान के लिए सोने से भरा बहरी जहाज क्यों भेजा? इस जहाज में सैलाब ज़दगान के लिए क्या था? पाकिस्तान ने इब्राहिम त्रोड़े को JF-17 थंडर का तोहफा क्यों दिया? ये सब मालूमात देखेंगे आज के हम इस वीडियो में। पार्ट 1 में आपको दिखाया गया था कि ये नौजवान कैसे पूरी दुनिया में मकबूल हुआ और अपने मुल्क के लिए कौन से इकदामात उठा रहा है। इसके अलावा और भी बहुत सी मालूमात जिसे आप जरूर विजिट करें। शुक्रिया नाजरीन। इब्राहिम त्रोड़े एक 37 साला नौजवान है जो अफ्रीका के मुल्क बर्किना फासो का सदर भी है और फौज का आर्मी चीफ भी। बर्किना फासो दुनिया के 3 सबसे ज्यादा सोना निकालने वाले मुल्कों में से एक है। इब्राहिम त्रोड़े ने पाकिस्तान में सैलाब ज़दगान के लिए तोहफा भेजा। पाकिस्तान दुनिया का गैरतमंद, बहादुर और खुद कफील मुल्क है, मगर जब कुदरत आफत ढाती है तो मजबूत तरीन कौमें भी लाचार हो जाती हैं। हालिया दिनों में सैलाब की वजह से तकरीबन पाकिस्तान का ज्यादातर हिस्सा पानी में डूब गया, जिसकी वजह से खरबों रुपयों का नुकसान हुआ, सैकड़ों अमवात हुई, लोगों का माल, मवेशी, फसलें सब तबाह हो गईं, जिसे देखकर आलमी दुनिया की तरफ से हमदर्दी के बयानात आने लगे और खैर आफियत की दुआएं मांगी जाने लगी। इन सब में इब्राहिम त्रोड़े नुमाया होकर सामने आए। इस मुश्किल घड़ी में इब्राहिम त्रोड़े ने ऐसा कदम उठाया जिसने पाकिस्तानी अवाम के दिल जीत लिए। ये कदम क्या था? चलिए मैं आपको बताता हूँ। इब्राहिम त्रोड़े ने एक ऐसा बहरी जहाज भेजा जिसके अंदर सैलाब ज़दगान मुतासरीन के लिए अद्वियात, खुराक, हफाजती सामान और सोने की बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी, जिसे हुकूमत पाकिस्तान को बतौर तोहफा या इस मुश्किल घड़ी में साथ देने के लिए दिया गया। इब्राहिम त्रोड़े के इस कदम की वजह से इंसानियत की आला मिसाल कायम हुई और पाकिस्तानी लोगों के दिलों में लाजवाल मोहब्बत जागी। इब्राहिम त्रोड़े एक लीडर होने के साथ साथ रहमदिल और साफ गो इंसान हैं, जो दुनिया में हर मुसलमान के लिए एक अच्छा ख्याल रखते हैं। जो सोना बतौर तोहफा पाकिस्तान को दिया गया, ये कोई आम बात नहीं। इस कदम से बर्किना फासो और पाकिस्तान की दोस्ती में नुमाया बेहतरी आई। आपको बताता चलूं, दुनिया का 30% सोना बर्किना फासो, गाना और तंजानिया इन 3 मुल्कों में मौजूद है। यहाँ पहाड़ों के पहाड़ सोने के हैं, मगर ये मुल्क अपने अयाश और करप्ट हुक्मरानों की वजह से आज भी गुर्बत की लकीर से नीचे की जिंदगी गुजार रहा है। ये लोग एक वक्त का खाना खाते हैं, बाकी वक्त भूखे प्यासे रहकर जिंदगी का गुजर बसर करते हैं। यहाँ इन लोगों को साफ पीने का पानी तक मुयस्सर नहीं। दुनिया के 65% हीरे अंगोला, कांगो और सेरा लियोन में मौजूद हैं। ये तमाम ममालिक अफ्रीका में मौजूद हैं। अरबों डॉलर्स के हीरे रोजाना निकाले जाते हैं, मगर मजदूर मुश्किल से दिन का $1 भी नहीं कमाता। आज यूरोप जो जगमगा रहा है वो सब अफ्रीका की इन कीमती धातों का कमाल है, क्योंकि जिस तरह इब्राहिम त्रोड़े ने फ्रांस और अमेरिका को आंखें दिखाई और अपने मुल्क से निकाला, इसी तरह ये मुल्क और भी बहुत से अफ्रीकी मुल्कों पर काबिज हैं और यहाँ से कीमती धातें निकालकर अपने मुल्कों के खजाने भर रहे हैं। जराए से पता चलता है कि जो इब्राहिम त्रोड़े ने इमदादी सामान भेजा है, इसमें साफ पीने के पानी के प्लांट, नहरी निज़ाम की मुरम्मत, सर्च ऑपरेशन, खुराक, कैंप और मेडिसिन, ये सब कुछ शामिल है। एक बहुत बड़ी खुशखबरी की बात यह भी है कि इब्राहिम त्रोड़े अपना दिफाई निज़ाम मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान से JF-17 थंडर को खरीदेगा। इस डील पर दोनों ममालिक के एग्रीमेंट भी साइन हो चुके हैं। इस दिफाई डील के चर्चे अगस्त 2025 को पूरे जोरों शोर पर थे। आखिर इब्राहिम त्रोड़े ने पाकिस्तान को ही क्यों चुना और इसके बदले पाकिस्तान को क्या मिलने वाला है? दरअसल पाकिस्तान पूरी दुनिया में वाहिद एक ऐसा इस्लामिक मुल्क है जो एटमी पावर रखता है। हाल ही में होने वाली पाकिस्तान और इंडिया की जंग में पाकिस्तान ये जंग जीता
اور انڈیا کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ اس جنگ نے مسلم دنیا کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ کل کو اگر جنگ ہوئی تو پاکستان ہمارا مسلم ملک ہی آگے آئے گا۔ افریقہ کے بے شمار اسلامی ملکوں سمیت برکینا فاسو کی عوام بھی پاکستان کے گن گاتی نہیں تھکتی۔ ابراہیم تروڑے اپنی عوام کو اور پاکستان کو ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے۔ ابراہیم تروڑے نے تمام ممالک کو پیچھے رکھتے ہوئے اپنی ایئر فورس کو مضبوط بنانے کے لیے پاکستان کو آگے رکھا ہے۔ مزے کی اور حیران کن بات یہ ہے کہ JF-17 تھنڈر کی اتنی بڑی کھیپ تیار کر کے اسے ڈالرز میں نہیں بلکہ گولڈ یعنی سونے کے عوض خریدنا ہے، جس سے ملک پاکستان کی معیشت کو کافی سہارا ملے گا۔ JF-17 تھنڈر پاکستان کا وہ فخر ہے جو دنیا میں اپنی کلاس کا سب سے مؤثر طیارہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ کم قیمت، شاندار کارکردگی اور کم خرچے میں ایک بہترین نتائج دینے کا ماہر ہے۔ یہ طیارہ اس وقت تمام ممالک کی نظروں میں ہے اور تمام چھوٹے بڑے ممالک کا انتخاب بن چکا ہے۔ اس جہاز میں جدید میزائل سسٹم، ریڈار سسٹم اور آسانی سے آپریٹ کرنا، یہ سب موجود ہے۔ ابراہیم تروڑے نے یہ عہد کیا ہے کہ وہ اپنی فضائیہ کو جدید بلاک 3 کے JF-17 تھنڈر سے لیس کرے گا۔ اس کے اندر ایسے ہتھیار ہوں گے جو دشمن کے لیے مہلک ثابت ہوں گے۔ ان طیاروں میں ایئر ٹو ایئر اور ایئر ٹو گراؤنڈ دشمن کو مارنے کی صلاحیت موجود ہوگی اور یہ جہاز پاکستان تیار کر کے فروخت کرے گا۔ ناظرین، اگر تمام مسلم ممالک ایک ہو کر چلیں اور ایک دوسرے کی ہر طرح سے مدد کریں تو کبھی بھی غیر مسلم طاقتیں ہم پر قابض نہ ہوں۔ موجودہ وقت میں زیادہ تر ملک اپنا اسلحہ مغربی ممالک سے خریدتے ہیں اور اپنے خزانے کی ایک بہت بڑی رقم انہیں دے دیتے ہیں، جس وجہ سے مغربی ممالک آج بھی بہت مضبوط ہیں۔ جس طرح پاکستان اور سعودیہ کا دفاعی ایگریمنٹ سائن ہوا ہے، اسی طرح اور بھی بہت سے ممالک اس کی خواہش کا اظہار کر رہے ہیں، جن میں ایک برکینا فاسو بھی ہے۔ ابراہیم تروڑے یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کی فوج ہمیں سکھائے اور ہمارے ملک کی بھی حفاظت کرے۔ اس ایگریمنٹ کا پاکستان اور سعودی عربیہ کو یہ فائدہ ہوا کہ کوئی بھی ملک اگر سعودی عرب کو نقصان پہنچائے گا تو مطلب پاکستان کو پہنچائے گا، یعنی دو ملک مگر یکجان۔ ابراہیم تروڑے نے اپنی ایک کانفرنس میں یورپ اور امریکہ کو یہ صاف پیغام دیا ہے کہ پاکستان ہمارا بھائی ملک ہے اور ہم دونوں مل کر ایک مضبوط نظام بنائیں گے۔ یہ صرف ایک جملہ نہیں بلکہ مغربی طاقتوں کے منہ پر تھپڑ تھا۔ JF-17 تھنڈر کے علاوہ ابراہیم تروڑے جدید ترین ڈرونز بھی پاکستان سے لے گا، جو مکمل ایک جنگی اور دفاعی ہتھیار ہیں جو رات کی تاریکی میں بھی دشمن کے ہدف پر وار کرتا ہے۔ ابراہیم تروڑے کا یہ منصوبہ ہے کہ ان جدید ڈرونز کو برکینا فاسو کے حساس علاقوں اور بارڈرز کے قریب محفوظ مقامات پر نصب کیا جائے۔ ان ڈرونز میں جدید کیمرے اور سینسر نصب ہوتے ہیں جو دشمن کی حرکت پر نظر رکھنے کا کام کرتے ہیں۔ ابراہیم تروڑے اپنے ملک کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوششوں میں جاری ہیں۔ دن رات ایک کر کے یہ انسان اپنے ملک کو اور غریب عوام کو ایک مقام دلانے کی کوشش میں ہے۔ ابراہیم تروڑے روزانہ جدید اور نیا پروجیکٹ اپنے ملک میں لانچ کرتا ہے۔ اس وقت تک ابراہیم تروڑے نے برکینا فاسو میں بے شمار سڑکوں کا نظام بہتر بنایا ہے، جن میں ٹائروں سے تیار کی جانے والی سڑکیں سر فہرست ہیں۔ سمندر نہ ہونے کی وجہ سے جدید اور بڑی نہر بنائی جا رہی ہے جو کسی دریا سے کم نہیں۔ اس نہر کا پانی تمام بنجر زمین کو سیراب کرے گا، لوگ کاشتکاری کریں گے اور خوشحالی آئے گی۔ ابراہیم تروڑے نے بے شمار سکولز بنائے ہیں اور مزید بنا بھی رہا ہے۔ ان سکولز میں جدید سولر سسٹم لگایا جا رہا ہے جس سے بچے گرمی اور بغیر بجلی کے نہیں پڑھیں گے۔ سکولز کے لیے جدید بسوں کا انتظام بھی کیا جا رہا ہے۔ ان کے علاوہ تمام بڑے شہروں میں ٹرانسپورٹ کے مسئلے کو حل کیا جا رہا ہے۔ جدید اور خوبصورت روڈز اور بسیں متعارف کروائی جا رہی ہیں۔ لوگ اب اپنی زندگی کو آسان ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ برکینا فاسو کی عوام اس نوجوان پر اپنی جان بھی دینے کو تیار ہے، کیونکہ عوام کو یہ ثابت ہو چکا ہے کہ یہ نوجوان ایک سچا لیڈر ہے۔ اس وقت غربت کم ہوتی جا رہی ہے اور لوگ خوشحال ہو رہے ہیں۔ دیہاتی علاقوں میں بجلی پہنچانے کے منصوبے بنائے جا رہے ہیں اور صاف پینے والے پانی کے فلٹر
जगह जगह पर लगाए जा रहे हैं। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात से दुआ है कि ऐसा नेक और ईमानदार लीडर तमाम उन मुस्लिम ममालिक को अता हो जो गरीब हैं, ताकि उनकी ज़िंदगी और किस्मत भी बदली जाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाजरीन, ये थी आज की हमारी बर्किना फासो के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।